मंजूर अहमद शाह साहब हजरत, आपने मदीना तो रसूल तसनीफ फरमाई है, बड़ी खूबसूरत किताब है। उसमें हजरत ने एक बड़ी बाकमाल बात लिखी है। आप फरमाते अल्लाह ने तौफीक हज दी, हज कर लिया हाजी आओ शहनशाह का रोजा देखो, काबा तो देख चुके काबे का काबा देखो। कहते मदीना पाक हाजिरी थी, कहते अपने होटल में बैठे दोपहर का खाना खा रहे थे, होटल के कमरे का दरवाजा खुला हुआ था। कहते हुआ क्या, मदीना पाक की एक बिल्ली अंदर आ गई है। अभी आशिकों को पता है कि हजरत जी महबूब के शहर की हर शय कितनी सोहनी लगती है। ऐਵੇਂ तो नहीं किसी ने कहा था जब रंग पर है बहारे मदीना कि सब जन्नतें हैं निसारे मदीना, मुबारक रहे अंदलीबो तुम्हें गुल हमें गुल से बेहतर है खारे मदीना। वो तो शहर महबूब की बिल्ली थी, कहते हमारे दिल की लुटे महबूब के शहर की बिल्ली आई है। कहते उस वक्त तो खास था नहीं कुछ, कहते जो हमारे पास था हमने जो है ना रोटी के चंद टुकड़े उस बिल्ली को पेश किए, उसने कबूल कर ली। उसमें हजरत ने लिखा है कि हमारे साथ हमारे कमरे में पाकिस्तान से आई एक सियासी शख्सियत भी ठहरी हुई थी। कहते हैं बिल्ली अगले दिन फिर आ गई, तीसरे दिन फिर आई, चौथे दिन फिर आई, पांचवें दिन फिर आई, छठे दिन फिर आई। कहते हैं उसका जो रोज आना था ना, उसने ये रंग पैदा किया कि जो पाकिस्तान से सियासी शख्सियत आई थी ना, उन्होंने बिल्ली से जी लगा लिया और उन्होंने फैसला किया कि जाते हुए बिल्ली को पाकिस्तान लेके जाना है। सियासी आदमी थे, एम्बेसी से एम्बेसी फोन हुआ, इजाजत मिल गई, PIA से कागजी कार्रवाई मुकम्मल करवाई, सऊदी अरेबिया में आर्डर पे बिल्ली के लिए एक बड़ा जबरदस्त सा पिंजरा तैयार करवाया गया। अब उसमें शाह साहब लिखते हैं कि जिस दिन सुबह पाकिस्तान रवानगी थी ना, जब रात को सोए तो ख्वाब में क्या देखते हैं, ये दो आंखें दो बंद हुई, अंदर की खुल गई, तो ख्वाब में क्या देखते हैं कि हाथ बांधे हुजूर नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हैं। और जो हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम इरशाद फरमा रहे हैं, मैं उसका मफहूम अर्ज कर रहा हूँ। हुजूर नबी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, हाजी जिस तरह तू खैर से आया था अल्लाह तुझे ले भी जाए, बस इतना काम करना कि हमारी बिल्ली ना लेके जाना है, बस इतना काम करना कि हमारी बिल्ली ना लेके जाना। अब उसमें लिखा है शाह साहब ने कि वो सियासी शख्सियत ख्वाब ही में हुजूर नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज करते हैं, महबूब मुझे इजाजत दें कि मैं बिल्ली ले जाऊं, मुझे इजाजत दें कि मैं बिल्ली ले जाऊं। आगे से हुजूर नबी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, आप इरशाद फरमा हाजी तुझे किस तरह इजाजत दूं, तुझे किस तरह इजाजत दूं। और 4 रातें गुजर गई, बिल्ली सारी रात बाहर बैठी रोती रहती है और साथ अर्ज करती रहती है, महबूब करम फरमाए मदीना छूट रहा है। हजरत जी यहाँ तो बिल्लियां रोएं तो वो इतना नवाजते हैं, हम रोएंगे तो नहीं नवाजेंगे हजरत, हम अगर रोएंगे तो नहीं नवाजेंगे, लेकिन हमने रोना ही छोड़ दिया, हमने रोना ही छोड़ दिया। इसीलिए तो हजरत मैं अक्सर किसी फकीर का मिसरा पढ़ा करता हूँ हजरत, जाग फकीरा जाग वेला सरगीदा, जाग फकीरा जाग वेला सरगीदा, खुलाई दरबार मोहम्मद अरबीदा है। और कभी पुकार के तो देखो यार, कभी पुकार के तो देखो, उम्मती जो करे फरियाद हालेजार में, मुमकिन नहीं खैरुल बशर को खबर न हो, वो पुकारो तो सही है। और मेरे हम जरा थोड़े पंजाबी स्पीक हैं, मेरे दादा शेख भी जो है वो पंजाबी बोला करते थे, बड़ी बाकमाल बात इरशाद फरमाते थे। आप अपने मुरीदों की तरबियत करते हुए इरशाद फरमाया करते थे, ओए भाई संगिया रोज एक चिट्ठी मदीना पाक भेजा कर, रोज एक चिट्ठी मदीना पाक भेजा कर। तो आगे से किसी मुरीद ने अर्ज की, हुजूर फिर क्या होगा? आपने फरमाया किसी का तो जवाब आएगा ही ना। और कभी तो साहिब पूछेंगे, कभी तो साहिब पूछेंगे कौन खड़ा दरबार हमारे, याद ही नहीं करता कोई भी है, करके तो देखो। कभी ये हजरत शेख अबुल खैर अख्ते अलैहि रहमा आप फरमाते करम हुआ है, मैं कहते मदीना पाक हाजिरी हुई, कहते हैं हुजूर नबी अलैहिस्सलाम के दरबार मुबारक में गया, सलाम पेश किया, सलाम पेश करके आ गए। कहते एक दिन गुजर गया भूखा, दूसरा दिन आया फिर भूखा, तीसरा दिन आया फिर भूखा, चौथा दिन आया फिर भूखा, फरमाते 5वां दिन आया फिर भूखा, फरमाते जब 5वां दिन आया ना और ज़ौफ़ गालिब आ गया,
فرائض بھی ادا نہیں ہو رہے تھے. کہتے میں نہیں گیا کسی کے در پہ, تھوکتے نہیں وہ تختے سکندری پہ, بستر لگا ہو آقا جن کا تیری گلی میں. فرماتے میں نہیں گیا کسی کے پاس. کہتے میں دربار مبارک میں حاضر ہوا, درود و سلام پیش کر کے میں نے عرض کی محبوب آپ کا مہمان ہوں اور 5 دن کا بھوکا ہوں. کہتے یہ عرضی پیش کر کے نہ میں محبوب علیہ السلام کے ممبر شریف کے پیچھے جا کے سو گیا. کہتے جب سو گیا نا تو خواب میں بھی کیا دیکھتا ہوں کہ سویا ہوا ہوں. ہائے ہائے. اور کہتے ہیں خواب میں سوتے میں آ کے مجھے حضرت مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جگایا. اب فرماتے جب میں بیدار ہوا تو مولا فرمانے لگے ابو الخیر تو سویا ہے, دیکھ حضور نبی علیہ السلام تشریف لائے. کہتے میں خواب ہی میں حاضر خدمت ہوا, حضور نبی علیہ السلام کی مبارک پیشانی کو چوما. کہتے کیا دیکھتا ہوں, دائیں جانب جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بائیں جانب حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کہتے خواب ہی میں حضور نبی علیہ السلام نے مجھے فرمایا اے ابو الخیر تو بھوکا ہے اور ہمارا مہمان ہے. کہتے میں نے خواب میں عرض کی جی محبوب. کہتے نبی علیہ السلام نے خواب میں مجھے ایک روٹی عنایت فرمائی اور ساتھ فرمایا کھا. کہتے ہیں کیونکہ کھانے کا آرڈر تھا. کہتے میں تھوڑی تھوڑی روٹی نا توڑ کے کھا رہا ہوں اور ساتھ چہرہ ودھا کی زیارت کر رہا ہوں. کہتے مجھے یاد ہے میں نے خواب میں نا آدھی روٹی کھائی, آدھی روٹی میں نے کھائی, آدھی ابھی میرے ہاتھ میں تھی. اور یہ نہیں میں کھانا نہیں چاہتا تھا, میں کھانا چاہتا تھا, لیکن کہتے ہوا کیا آنکھ کھل گئی. وہ آدھی روٹی میں کھا نہیں سکا, لیکن کہتے قربان جاؤں آنکھ تے کھل گئی لیکن ادھی روٹی پھر بھی ہاتھ بھیجی سی. اہمی تو نہیں امام اہل سنت نے کہا اور کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے. ایویں نہیں کہا کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی ہے. سہے عزت و اطلاع محمد کہ ہے عرش حق زیر پائے محمد. خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم, خدا چاہتا ہے رضائے محمد. عصائے کلیم اژدہائے غضب تھا, گروں کا سہارا عصائے محمد ہے. آج امت کا روحانی رشتہ حضور نبی علیہ السلام سے کمزور ہو رہا ہے. اس کو مضبوط کرو, اس کو مضبوط کرو اور یاد کیا کرو حضور نبی علیہ السلام. دیکھو ہاں حضرت جی کرم ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے, دیکھو ہاں حضرت جی فضل ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. یہ ملا عبد الرحمن جامی رحمت اللہ تعالی نے اس کو لکھا, جب کرم ہوتا ہے بس بات یہ ہے ہم تو مائل با کرم ہیں. کوئی حضرت مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں ایک رات نا میں خواب میں کیا دیکھتا ہوں کہ مسجد نبوی شریف میں اذان فجر ہو رہی. اب فرماتے میں فجر کی ادائیگی کے لیے مسجد نبوی شریف گیا خواب میں. اور یہ دور ہے کہ جب حضور نبی علیہ السلام کا وصال مبارک ہو چکا ہے اور دور حکومت ہے حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کہتے جب میں مسجد نبوی شریف میں حاضر ہوں تو وہاں جا کے کیا دیکھتا ہوں کہ مصلی امامت پر خواب میں بنفس نفیس حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جلوہ گر ہیں. اب فرماتے میں بیٹھ گیا اور ساتھ چہرہ انور کی زیارت کرنے لگ پڑا. اب فرماتے اقامت کی گئی, حضور نبی علیہ السلام نے خواب میں بنفس نفیس فجر کی امامت فرمائی. کہتے آپ نے دونوں رکعتوں میں جدا جدا صورتیں تلاوت فرمائی. نماز ختم ہوئی, حضور نبی علیہ السلام ایک مخصوص انداز کے ساتھ صحابہ کی جانب روح انور کر کے بیٹھ گئے. کہتے سارے صحابہ حضور نبی علیہ السلام کے روح انور کی زیارت کر رہے تھے. کہتے اتنے میں ایک صحابی کھجوروں کی ٹوکری لے کے آ گئے. کہتے خواب میں حضور نبی علیہ السلام نے سب کو ایک ایک کھجور دی. حضرت مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں خواب ہی میں نے کھجور کھا بھی لی. فرماتے جیسے کھجور ختم ہوئی ساتھ آنکھ کھل گئی. اب فرماتے جب آنکھ کھلی کیا دیکھتا ہوں کہ منہ پھر بھی میٹھا ہے. اب فرماتے جب آنکھ کھلی تو واقعتاً اذان فجر ہو رہی تھی. اب فرماتے میں نے وضو کیا, فجر کی ادائیگی کے لیے میں مسجد نبوی شریف چلا گیا. فرماتے جب مسجد نبوی شریف میں پہنچا تو وہاں جا کے کیا دیکھتا ہوں کہ جیسے خواب میں حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مصلی انور پہ بیٹھے ہیں ویسے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے ہوئے ہیں. اب فرماتے میں نے کہا اتفاق ہو سکتا ہے. کہتے ہیں اقامت کہی گئی, حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فجر کی امامت فرمائی. کہتے آپ نے بھی وہی 2 صورتیں تلاوت فرمائی جو خواب میں حضور نبی علیہ السلام نے تلاوت فرمائی. اب فرماتے میں نے کہا یہ بھی اتفاق ہو سکتا ہے. کہتے ہیں نماز ختم کر کے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اسی طرح بیٹھے جیسے خواب میں حضور نبی اکرم نور مجسم علیہ الصلوۃ والسلام بیٹھے تھے.
आप फरमाते मैंने कहा ये भी इत्तेफाक हो सकता है। कहते उतनी देर में एक सहाबी खजूरों की टोकरी लेके आ गए। आप फरमाते मैंने कहा ये भी इत्तेफाक हो सकता है। कहते हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला ने सबको एक एक खजूर दी। फरमाते मैंने कहा ये भी इत्तेफाक हो सकता है। कहते मैंने खजूर खा ली। जब खा चुका तो दिल में ख्याल आया भाई ख्वाब में तो महबूब थे, अदब की वजह से दूसरी खजूर नहीं मांगी गई, तो यहाँ तो मेरे भाई हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, तो इनसे कहता हूँ एक और खजूर दें। कहते मैं गया और जाके हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहा अमीरुल मोमिनीन एक और खजूर दें। तो कहते हैं आगे से हजरत उमर फारूक मुस्कुरा के कहने लगे अली अगर ख्वाब में महबूब ने दी थी तो मैं भी दे देता हूँ। मैं अगर ख्वाब में महबूब ने दी थी तो मैं भी दे देता हूँ। हजरत मौला अली मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं मेरे भाई उमर ये राज क्या है। आपने आगे से फरमाया अली इल्मे शहर का दरवाजा तो आप हैं और पूछा मुझसे रहे हैं। सूफिया ने लिखा है असल में वो रात तो एक ही थी, लेकिन पता नहीं उसे एक रात में महबूब ने कितने दीवानों की प्यास बुझाई। लेकिन आज बात फिर